जनाब इश्क के बोल सेगमेंट में दो दो अशार पूछने हैं और ये थोड़ा सा मुश्किल मरहला नए लोगों के लिए होता है, मगर देखते हैं तैयारी कैसी है। नातख़्वां भी मौजूद हैं, वक्तन फ़वक्तन हमें ये तर्ज में भी शेर सुनाएंगे। हम रुकने शूरा से बात करते हैं और उनसे शेर सुनते हैं। काश के हिजरे मदीना मुझको रखे बेकरार, अल्लाह काश के हिजरे मदीना मुझको रखे बेकरार, चैन ही न आए मुझको यादे तैबा के बगैर। जनाब गलती हो गई है और अल्लाह करे कि ये इश्क और ये सोज हमें मदीने का अता हो जाए। अल्ताफ भाई की तरफ चलेंगे। जनाब जान है इश्क मुस्तफ़ा रोज फुजू करे खुदा, चले जनाब वाकई अशार मुश्किल हो जाते हैं। जिसको हो दर्द का मजा नाजे दवा उठाए क्यों। जनाब नात शेर सुनते तर्ज में इंशाल्लाह। जान है इश्क मुस्तफा रोज फुजू करे खुदा, जान है इश्क मुस्तफा रोज फुजू करे खुदा, जिसको दर्द का मजा नाज़े दवा उठाए क्यों। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें जनाब राशिद नूर भाई की तरफ चलते हैं। पहले दोनों इस्लामी भाई शेर नहीं सुना सके हैं, देखें क्या राशिद भाई नंबर लेते हैं कि नहीं। जाम ऐसा अपनी उल्फत का पिला दे साकिया, जाम ऐसा अपनी उल्फत का पिला दे साकिया, नात सुनकर हालते अत्तार हो रो रो के गैर। नात सुनकर हालते अत्तार हो रो रो के गैर, यानी एक ऐसी कैफियत बन जाए जब नबी पाक की नात सुने। क्या प्यारी इल्तिजा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। जाम ऐसा अपनी उल्फत का पिला दे साकिया, जाम ऐसा अपनी उल्फत का पिला दे साकिया, नात सुनकर हालत अत्तार हो रो रो के गैर, नात सुनकर हालत अत्तार हो रो रो। इस नात का पहला शेर ही पढ़ेंगे। या रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर, या रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर, सब गुलामों का भला हो, सब गुलामों का भला हो, सब करे तैबा की सैर, या रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर। अल्लाह। अब बारी है दानियाल भाई की। देख के हजरते गनी फैल पड़े फकीर भी, देख के हजरते गनी फैल पड़े। छाई है अब तो छाऊनी, हशर भी आ ना जाए। वाह वाह। छाई है अब तो छाऊनी, हशर ही आ ना जाए क्यों। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। देख के हज़रत गनी फैल पड़े फकीर भी, छाई है अब तो छाऊनी, हशरी ही आ न जाए क्यों। अल्लाह। जनाब रुकने शूरा की तरफ चलेंगे। अजब प्यारी प्यारी है सूरत किसी की। जनाब हो सकता है कि तैयारी का वक्त नहीं मिला होगा और मसरूफ होते हैं। अजब प्यारी प्यारी है सूरत किसी की, हमें क्या खुदा को है उल्फत किसी की। जनाब गलती हो गई है। अब हम चलेंगे अल्ताफ भाई की तरफ। करे चारा साजी जियारत किसी की, अल्लाह अकबर। यहाँ वाले दोनों साथ चल रहे हैं, वहां वाले दोनों साथ चल रहे हैं। करे चारा साजी जियारत किसी की, भरे जख्म दिल के मलाहत किसी की। करे चारा साजी जियारत किसी की, करे चारा साजी किसी की, करे चारा साजी
سمجھیے ایمان تازہ ہو جائے گا. یعنی چارہ سازی کہتے ہیں یعنی کسی کا کوئی کام بن جائے, کسی کی بات پوری ہو جائے, کسی کی التجا گویا پوری ہونا. اب چارہ سازی کیا ہو رہی ہے؟ کرے چارہ سازی زیارت کسی کی. نبی پاک کی جب کوئی زیارت کرتا ہے اور زخمی دل والا ہو تو دل کے زخم جو ہے نا وہ بھر جاتے ہیں, دل کو چین اور قرار مل جاتا ہے. مگر جو خوبصورتی مزید بڑھا رہی ہے بات کہ بھرے زخم دل کے ملاحت کسی کی. ملاحت جو ہے کہتے ہیں نمکین کو. نبی پاک کا جو حسن مبارک تھا وہ نمکین حسن والے تھے. نمک تو زخم پر چھڑکیں تو زخم ہرا ہو جاتا ہے, تکلیف دیتا ہے, مگر آقا کا جو حسن ملاحت ہے وہ دل کے زخم کو بھر دیا کرتا ہے. کیا تخیل ہے, سبحان اللہ. جناب اب باری ہے ہمارے راشد بھائی کی. جو مومن دیکھے تم کو محرم اسرار ہو جائے. جو مومن دیکھے تم کو محرم اسرار ہو جائے, جو کافر دیکھے تم کو, جو کافر, ٹھیک ہے پڑھ رہے ہیں. جو کافر دیکھے تم کو صاحب ایمان ہو جائے. جو کافر دیکھ لے تم کو تو وہ دیندار ہو جائے, دیندار ہو جائے. چلیں آپ کا جواب درست مان لیتے ہیں. اب چلتے ہیں ہم اگلے آخری اسلام بھائی کی طرف. غم و رنج و علم اور سب بلاؤں کا مداوا ہو. چلیں جناب وہاں بھی یہ جواب نہیں آ رہا ہے. غم و رنج و علم اور سب بلاؤں کا مداوا ہو, اگر وہ گیسوؤں والا میرا دلدار ہو جائے. جناب اشعار میں کچھ کمزوری ہے اور امید ہے کہ اگلے سلسلے آنے والے جو ہیں وہ اشعار میں تیاری کر کے آئیں گے. تو جناب پھر چلے گے اسکور بورڈ کی جانب. تینوں اسلامی بھائیوں نے اشعار کم سنائے ہیں, لیکن اب اسکور بورڈ کیا بتا رہا ہے اس کی طرف چلتے ہیں. جی تھوڑا فرق